अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बख्तियार अहमद और ईसीआई के अंदर प्रोग्राम मैनेजर की हैसियत से काम कर रहा हूँ। ईसीआई के साथ काम करते हुए मुझे 14 साल गुजर गए। ये मुख्तसर सा एक तारुफ है। अगर हम बात ये करें कि ईसीआई में काम करने के दौरान मुझे क्या अच्छा लगा और ईसीआई के अंदर ऐसा क्या है जो बहुत शानदार है, तो मोटी मोटी चंद बातें हैं। जो सबसे पहले कमिटमेंट इदारे की एक बहुत बड़ी स्ट्रेंथ है और वो स्ट्रेंथ स्टाफ के अंदर भी झलकती है। कमिटमेंट, क्वालिटी का काम करना है, इनोवेटिव आइडियाज के साथ आना है, क्रिएटिविटी जो है वो जान है इदारे की। और ये सारी चीजें मिलकर इदारे को दूसरे इदारों से बहुत मुनफरद और मुमताज बना देती है। तो ये सबसे बड़ी खूबी है इदारे के अंदर जो इदारे को आगे बढ़ने में बहुत मदद करती है। इदारे के अंदर ऐसा क्या है जो आपको अपनी तरफ खींचता है, ऐसा क्या है जो आपकी एनर्जी को बहाल रखता है, ऐसा क्या है जो आपको कुछ नया करने में मजीद मदद देता है और जज्बा जगाता है। तो एक चीज़ जो इदारे की सबसे बड़ी खूबी भी है और हमारे लिए एक्साइटमेंट है कि इसके अंदर एक तसलसल है। मुसलसल कुछ नया करना, मुसलसल कुछ खास करना, मुसलसल बेहतर से बेहतरीन की तरफ जाना। और इसमें मुख्तलिफ कंपोनेंट हैं। ख़ास तौर पे मेरे दिल के अगर करीब देखेंगे तो ट्रेनिंग जो है वो मुझे बहुत ज़्यादा अजीज़ है। ट्रेनिंग का कंपोनेंट इदारे की भी जान है और बहुत ज़्यादा पसंद है। क्यों पसंद है कि इससे बहुत सारे मिजाज, बहुत सारे रवैये, बहुत सारे कल्चर जो हैं उन्हें आप जान सकते हैं। यहाँ एक शेर आपको सुनाऊंगा। वो कहते हैं कि मैंने सीखा नहीं किताबों से, मैंने लोगों से राब्ता रखा। और दूसरी अहम चीज़ जो इदारे को मुमताज़ भी करती है और इदारे के साथ हमें जोड़ती है, वो यहाँ पे करिकुलम डिज़ाइन का एक कंपोनेंट है। मेरा क्योंकि बैकग्राउंड उर्दू अदब से है तो मुझे लिखने और चीज़ें क्रिएट करने में बहुत मज़ा आता है। तो इदारे के अंदर ये एक अहम तरीन चीज़ है जो बहुत ज़्यादा इदारे को मुनफरिद करती है और मेरे लिए भी एक लगन का, एक नए जज्बे का सबब बनती है। बाकी प्रोजेक्ट मैनेजमेंट है और ओवरऑल बहुत सारी चीज़ें हैं जो इदारे को मुनफरिद करती हैं। यहाँ एक और बड़ी खूबसूरत बात है। तो कहते हैं कि याद माजी अज़ाब है या छीन ले मुझसे आज़ाद। तो जब इदारे के अंदर आना हुआ था उस वक्त क्या थे और आप किस हैसियत से काम कर रहे हैं। यहाँ पे दो चीज़ें हैं। जब हम इदारे के अंदर दाखिल हुए थे तो उस वक्त इदारा किस सतह पे काम कर रहा था और आज इदारा किस मकाम पे है। तो अल्हम्दुलिल्लाह इदारा डे वन से बहुत अच्छा काम कर रहा है। लेकिन वक्त के साथ साथ बेहतरी आती है, वक्त के साथ साथ निखार आता है, वक्त के साथ साथ ग्रोथ जो है उसके अंदर इजाफा होता है। तो जब हम इदारे के अंदर दाखिल हुए थे तो इदारा खास तरह की थीम के ऊपर काम कर रहा था। लेकिन आज अगर देखें तो 8 से 10 थीमेटिक एरिया हैं जिनके ऊपर काम कर रहा है इदारा। कुछ खास सिलेक्टेड डोनर्स के साथ मिलकर काम कर रहा था। आज पूरे पाकिस्तान के अंदर काम कर रहा है और 65% इंटरनेशनल डोनर जो है उनके साथ काम कर रहा है, जिसमें 90% जो है वो रिपीट क्लाइंट है इदारे के अंदर। तो इदारा दिन ब दिन ग्रोथ की तरफ जा रहा है। टीम जो है वो बहुत मुख्तसर थी, लेकिन इस वक्त अगर देखें तो पूरे पाकिस्तान के अंदर ऑफिस भी मौजूद हैं और एक बड़ी टीम जो है इदारा लेके चल रहा है। अब आ जाते हैं कि हमारे अंदर क्या चेंज आया। जब इदारे में आए थे तो उस वक्त किस सतह पे थे और अब किस मकाम पे हैं। तो मैं एक सादी सी बात करूंगा कि जब मैंने ईसीआई को ज्वाइन किया था तो उससे पहले मैं जिस इदारे में था मैं एक तहसील के अंदर काम कर रहा था, यानी कि एक तहसील का ऑफिसर था। और इस वक्त मैं अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान को लीड करता हूँ इदारे की सतह पे जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं। उस वक्त मैं एक क्रेडिट ऑफिसर की हैसियत से काम कर रहा था। इस वक्त मैं इदारे के अंदर प्रोग्राम मैनेजर की हैसियत से काम कर रहा हूँ, जो मोस्ट टॉप जो है वो पोजीशन है इदारे की हायरार्की के अंदर ऑनर्स और डायरेक्टर्स के बाद। उस वक्त अगर मैं देखूँ तो जो लर्निंग थी या जो काम का एक तरीक़ेकार था वो बहुत महदूद था। इस वक्त अगर मैं देखता हूँ तो इदारे के अंदर रह के हमने ग्रास रूट से लेके टॉप मैनेजमेंट के साथ काम किया। एक आम यानी कि मिड मैनेजमेंट से लेके टॉप मैनेजमेंट के जो मुख्तलिफ बड़े बड़े प्रोफाइल के लोग हैं उनके साथ काम करने का मौका मिला। जब इदारे के अंदर आए थे तो उस वक्त एक ख़ास थीम के ऊपर काम कर रहे थे, एक ख़ास इलाके तक महदूद थे। इस वक्त अगर देखा जाए तो मैक्सिमम थीमेटिक एरिया जो है उनके अंदर काम करने का मौका मिला और ओवरऑल बहुत सारी लर्निंग हुई। जब इदारे के अंदर दाखिल हुए थे तो क्वालिफिकेशन जो है मास्टर डिग्री थी, इस वक्त जो है वो डिग्री इम्प्रूव हो चुकी है और लर्निंग का सिलसिला जो है वो दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। तो इदारे के साथ जुड़ के ज़ाती सतह पे और इदाराती सतह पे दोनों हवाले से बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिली और इसका हिस्सा भी।
ادارے کے ساتھ کام کرتے ہوئے 14 سال ہو گئے اور خاص طور پہ نئی مینجمنٹ ان کے ساتھ جب سے انہوں نے اسے آن کیا ہے 10 سال گزر گئے. تو ادارے کے ساتھ کام کرنا کیوں اتنا طویل عرصہ کیوں ادارے کے ساتھ گزارا؟ اس کے اندر مختلف طرح کی وجوہات ہیں. ایک تو یہ کہ جب آپ کا پیشن آپ کا پروفیشن بن جائے تو آپ کو کام کرنے میں مزہ آتا ہے. دوسری چیز انوائرمنٹ بہت اہمیت کا حامل ہے کہ ادارے کے اندر کلچر کیا ہے، ادارے کے اندر لوگوں کے آگے بڑھنے کے لیے کیا مواقع موجود ہیں، لوگوں کی رہنمائی کا طریقہ کار کیا ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں یہ بہت اہمیت کی حامل ہیں جو ادارے کے ساتھ لوگوں کو جوڑتے ہیں. یہاں پہ ٹیم ورک بہت زیادہ ہے، یہاں پہ مینٹورنگ بہت زیادہ ہے اسٹاف کے لیے، یہاں پہ باقاعدہ جو مواقع ہیں ہر بندہ جو محنت کر رہا ہے کوشش کر رہا ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے اور اسے پورا موقع دیا جاتا ہے. یہاں پہ بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے کہ اگر کوئی جدید چیز لے کے آتا ہے، کوئی انوویٹو آئیڈیا لے کے آتا ہے، کوئی کریٹیوٹی کرتا ہے اپنے کام کے حوالے سے اور کچھ نیا کر کے دکھاتا ہے تو اس کے لیے بہت زیادہ مواقع ہیں. پھر ادارے کے اندر کیونکہ میں نے کہا کہ جب آپ کا پیشن آپ کا پروفیشن بن جاتا ہے تو آپ مزہ لیتے ہیں اس کام کا. ٹریننگ میرا ایک شوق تھا، ادارے کا ایک بڑا جو پورٹ فولیو ہے وہ ٹریننگ کے ساتھ جڑا ہوا ہے. لکھنا لکھانا میرا شوق تھا، ادارے کا ایک بڑا پورٹ فولیو جو ہے وہ لکھنے لکھانے کے ساتھ جڑا ہوا ہے. میری پروجیکٹ مینجمنٹ کے اندر ڈگری ہے تو ادارہ بڑے بڑے پروجیکٹ کو مینج کرتا ہے، لیڈ کرتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انوویٹو آئیڈیاز کے ساتھ آتا ہے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو وہ آپ کو جوڑ دیتی ہیں کسی بھی ادارے کے ساتھ، کیونکہ آپ وہاں پہ سیکھ بھی رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ آگے بڑھ بھی رہے ہوتے ہیں، وہاں پہ آپ کا پرسنل پروفیشنل اور فائنینشیل گروتھ جو ہے وہ ساتھ ساتھ چل رہی ہوتی ہے. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کو اداروں کے ساتھ جوڑ کے رکھتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرز کے یا اس طرز کے ادارے جو ہیں وہ شاید بہت کم آپ کو ملتے ہیں جن میں اس طرح کا انوائرمنٹ بھی ملتا ہے، آگے بڑھنے کے مواقع بھی ملتے ہیں اور آپ کی پرسنل اور پروفیشنل گروتھ بھی. اب یہاں پہ ایک بڑی اہم چیز جو سامنے آتی ہے کہ فیوچر کیا ہے. 14 سال ادارے کے ساتھ گزر گئے، مزید آگے اگر دیکھا جائے تو کیا کرنا ہے، کس طرف جانا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والا ایک ایک پل، ایک ایک دن، ایک ایک ہفتہ جو وہ بہت اہمیت کا حامل ہے. ہم شاید 10 سال پہلے جس سطح پہ تھے، جو ہم نے سفر طے کیا، آگے ہو سکتا ہے وہ 1 سال کے اندر طے کرنا پڑے یا اس سے بھی کم وقت میں، کیونکہ جدت بہت زیادہ آ گئی ہے، ٹیکنالوجی بہت زیادہ آ گئی ہے، نئے نئے تھیم جو ہے ان کے اوپر کام کیا جا رہا ہے. تو ایز اے پروگرام مینیجر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک تو ہم نے سب سے زیادہ جس پہ کام کرنا ہے وہ ڈیجیٹل اسکل، اس تھیم کے اوپر کام کرنا ہے اور اس میں باقاعدہ ایک علیحدہ سے ونگ کریٹ کرنا ہے جو ٹوٹلی اس کمپوننٹ کو لیڈ کرے گا. دوسرا ادارے کے اندر رہتے ہوئے، کیونکہ ادارہ جو ہے وہ انسٹیٹیوشنل ڈیولپمنٹ پہ بہت زیادہ کام کرتا ہے، تو یہ ایک بہت بڑا خواب ہے، یہ ایک بہت بڑا سپنا ہے کہ ادارے کے اندر کام کرنے والے جو لوگ ہیں جب وہ آگے بڑھیں گے، مزید ان کے اسکل سیٹ جو ہیں وہ بہتر ہوتے چلے جائیں گے، تو ہم ECI کے ساتھ ایک گروپ آف کمپنیز جو ہے نا وہ ایڈ کریں گے جو اس کے ذائلی شعبے ہوں گے اور کمپنی کی صورت میں رجسٹرڈ ہوں گے اور مختلف اسکل سیٹ کے لوگ ان کمپنیز کو لیڈ کر رہے ہوں گے. تو یہ ایک بڑا خواب ہے جو میں چاہتا ہوں کہ ادارے کے اندر رہ کے اسے حاصل کیا جائے، اسے پورا کیا جائے. اس کے علاوہ انٹرنیشنل سطح پہ ادارے کی پہچان، یہ ایک بہت بڑا ہمارا مائل سٹون ہے جسے ہم آگے لے کے جانا چاہیں گے اور اسے کرنے کی خواہش جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ادارے کی ایک سب سے بڑی جو کامیابی رہی ہے، جو گزشتہ کوشچن کے اندر بھی ایک آیا تھا کہ 10 سال پہلے ادارہ ایک ذات کی وجہ سے پہچانا جا رہا تھا، ایک فرد کی وجہ سے پہچانا جا رہا تھا، لیکن اس وقت ادارہ جو ہے وہ ادارے کی صورت میں پہچانا جا رہا ہے. اس کا نام جو ہے وہ ادارے کی صورت میں لوگوں کے ذہنوں کے اندر نقش ہوتا جا رہا ہے. تو ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں، مختلف طرح کے تھیمیٹک ایریا ہیں جن پہ ہم کام کرنا چاہتے ہیں، جو میں نے ذکر کر دیا. سافٹ اسکل ہے، ڈیجیٹل اسکلز ہے اور اسی طرح پہ کلائمیٹ چینج پہ بہت زیادہ کام ہونے والا ہے. اس کے اوپر ہم آگے تھیمیٹک ایریاز جو ہیں انہیں لے کے چلیں گے. ایمرجنسی اور ریلیف کے حوالے سے کافی سارا کام جو آگے ہونے والا ہے، تو ان چیزوں کو ہم اپنے تھیمیٹک ایریاز کے اندر ایڈ کریں گے. اس کے مطابق اپنے اسٹاف کی کیپیسٹی کو بلڈ کریں گے اور مارکیٹ سے
بہترین پروفیشنل جو ہیں انہیں اس کے اندر سینئر ایسوسیٹ کے طور پہ ایڈ کریں گے، اور ادارہ جو ہے وہ انشاءاللہ جس تیزی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے آنے والے دنوں میں اس سے کئی گنا زیادہ تیزی کے ساتھ، جدت کے ساتھ، کریٹیوٹی کے ساتھ اور انوویٹو آئیڈیا کے ساتھ آگے بڑھے۔